लकल हम्द या अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अम्मा बाद। सिलसिला है नाजरीन के सवालों के जवाब देने का। नाजरीन हमारे चैनल के वीडियोस के कमेंट्स में अपने सवालात को लिखते हैं। हम उनके सवालों के जवाबात कुरान व हदीस और दीगर किताबों के हवालों से पेश करने की सआदतें हासिल करते हैं। दीगर नाजरीन से अर्ज है कि आप भी अपने सवालात को कमेंट्स में जरूर लिखा करें। इंशाअल्लाह हम आपके सवालों का जवाब भी आपको पेश करने की सआदतें हासिल करेंगे। हमारे नाजरीन में से किन्होंने सवाल किए हैं कि कैसे और क्या अमल किया जाए कि जिन्नात को देखा और जरूरत पड़ने पर बुलाया जा सके। ये इनका सवाल है। ये जिन्नात को देखने का अमल करना चाह रहे हैं और जरूरत पड़ने पर जिन्नात को ये बुलाना चाहते हैं। एक तरीके से तस्खीर का अमल कहलाता है ये, जिन्नात को अपने काबू में करना या जिन्नात की खिदमत लेना या जिन्नात से काम लेना, इस ताल्लुक से इनका सवाल है। मैं इंशाअल्लाह जवाब पेश करता हूं, आप तवज्जो के साथ सुने। बुनियादी बात ये समझ में आनी चाहिए, वैसे तो यूट्यूब की दुनिया है और सोशल मीडिया की दुनिया है, लोग अपने व्यूअर्स बढ़ाने के लिए तरह तरह की बातें करते हैं। ऐसी बातें भी करते हैं यूट्यूबर्स बहुत सारे कि जिनके कोई बुनियाद नहीं होती या जिनका कोई नुकसान हो सकता है, वैसी बात भी लोग बनावट करके पेश कर देते हैं। और लोगों की चाहत के मुताबिक अब बहुत सारे यूट्यूबर जो हैं वो लोगों की चाहत के मुताबिक वीडियो बना के पेश कर देते हैं। लोगों को खुश करना ही आपका काम नहीं होना चाहिए। जितने भी इस्लामिक यूट्यूबर्स हैं, जो लोग इस्लामिक वीडियो बना करके डालते हैं, लोगों की रहनुमाई करते हैं, शरीयत लोगों को बताते हैं, उनको ध्यान में ये रखनी चाहिए कि शरीयत में क्या सही है क्या गलत है। जो गलत है चाहे आपके व्यूअर्स को बुरा लगे, आपको पेश करना है। जो सही है उससे भी अगर आपके व्यूअर्स को बुरा लगे तो भी आपको सही पेश करना है। तो आपको व्यूअर्स को खुश नहीं करना है, आपके नाज़रीन को आपको खुश नहीं करना है, आपको खुश अल्लाह रसूल को करना है, तो शरीयत जो है वो पेश कर देनी चाहिए। जिन्नात को तस्खीर करने का, जिन्नात को देखने का या जिन्नात की खिदमत लेने का, जिन्नात को बुलाने का, ये सारी जो बातें हैं, इन सारी बातों के ताल्लुक से सही क्या है, शरीयत क्या कहती है, इस ताल्लुक से मैं आपको अर्ज कर देता हूं। जिन्नात की तस्खीर के ताल्लुक से हमारे इमाम अहले सुन्नत आला हजरत मौलाना शाह इमाम अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह तआला अलैह ने जबरदस्त रहनुमाई फरमाई है। बस इसकी आप रहनुमाई हजरत की ले लें, इंशाअल्लाह यही रहनुमाई आप अपने लिए कबूल कर लें। इंशाअल्लाह आपकी दुनिया और आखिरत दोनों में आप भलाई महसूस करेंगे। इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह तआला अलैह फतवा रिजविया शरीफ के जिल्द 21 के सफा नंबर 216 पर लिखते हैं। फतवा रिजविया शरीफ है, जिल्द नंबर 21 है और सफा 216 है। आला हजरत लिखते हैं कि इसकी तस्खीर यानी जिन्नात, चाहे ये हमजाद हो या दिगर जिन्नात हो, इसकी तस्खीर मतलब काबू कर लेना। काबू कर लेना मतलब जब चाहे आप इनको बुला लें, जब चाहे इनको देखें। इस तरह की जो अमलियात होती हैं, ये अमलियात हैं, ऐसा नहीं कि अमलियात है नहीं, इस तरह की अमलियात हैं। ये जो अमलियात हैं ये सिफलियात के जुमरे में आते हैं, यानी जादू से अगर है इसकी तस्खीर, जो सिफलियात यानी जादू से हो, वो तो हराम कतई बल्कि अक्सर सूरतों में कुफ्र है। जी हाँ, सिफलियात के जरिए, सिफली इल्म के जरिए जो जिन्नात को काबू करते हैं ये हराम है, इसकी इजाजत नहीं है। सिफली इल्म के जरिए जिन्नात को कंट्रोल करना, जिन्नात को काबू करना शरन इसकी इजाजत ही नहीं है। बल्कि अक्सर सूरतों में सिफली इल्म के अंदर जो जादू के मंतर होते हैं उसमें कुफरिया अल्फाज भी होते हैं। अगर वाकई में कुफरिया अल्फाज हो तब तो इस्लाम से खारिज हो जाएंगे। कि अगर आप इसको काबू करते भी हैं, अगर मान लीजिए कि तस्खीर के अमल है और उसमें कुफरिया मंतर नहीं है, काबू अगर कर ले भी लेते हैं तो काबू ये आसानी से नहीं होते हैं, ये याद रखिएगा। आला हजरत फरमाते हैं कि बे उनके खुशामद और मदाह व मर्जियात के नहीं होती। बहुत ज्यादा उनकी मर्जी, उनके मुताबिक चलना पड़ता, उनके मुताबिक करना पड़ता, उनकी खुशामद करना पड़ता, उनकी जी हुजूरी करना पड़ता, उनके सामने झुकना पड़ता, उनकी तारीफ की बातें करनी पड़ती। यानी जब तक आप उनके रंग में नहीं रंग जाओ, उनकी बड़ाई ना बयान करो, तब तक वो आपके कब्जे में आने वाले नहीं है। यानी कि आप अपनी शान में रहो, वो बिल्कुल आ जाए आपके पास, तो वो अल्लाह के वलियों के साथ है। एक आम आदमी जो अमलियात के जरिए से काबू करता है, ऐसे लोगों को जिन्नात की खुशामद करनी पड़ती, उनकी तारीफ करनी पड़ती, उनके मर्जी के मुताबिक जीना पड़ता। वो खान पान रहन सहन जो कुछ वो तुमको पेश करेंगे वो आपको कबूल करना पड़ेगा। बहुत सारे इसमें परहेज भी होते हैं, बहुत सारी चीजें, आप क्या खाएंगे क्या नहीं खाएंगे, क्या पहनेंगे क्या नहीं पहनेंगे, कहाँ जाएंगे कहाँ नहीं जाएंगे,
کس سے ملیں گے کس سے نہیں ملیں گے، کہاں جانا ہے کہاں نہیں جانا ہے، یہ سارا کچھ آپ کو وہ جن بتائے گا، پھر جا کے وہ آپ کے قبضے میں آئے گا۔ تب اتنا سارا پریشانی اٹھانے کے لیے اٹھا کر پھر اس کو قابو کرنے کی کیا حاجت ہے۔ اعلیٰ حضرت آگے لکھتے ہیں اور جو علویات سے ہو، یعنی اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مطابق ایسے بھی علم ہیں کہ جن سے جو علویات میں سے ہیں، یعنی اچھے علم ہیں لیکن اس کے ذریعے سے بھی الحمدللہ یہ جنات قابو ہوتے ہیں، اس طرح کی بھی علم ہے۔ تو اس طرح کے علم اگر مل جائے جو علویات میں سے ہو تو الحمدللہ اس سے تو قابو کیا جا سکتا ہے۔ لیکن اس صورت میں اعلیٰ حضرت نے کیا فرمایا دیکھیے، ایک سفلی علم ہوتا ہے، یاد رکھیے گا، اور ایک علوی علم ہوتا ہے۔ سفلی علم جادو وغیرہ کے منتر ہوتے ہیں، اور ایک علوی علم ہوتا ہے جو علویات بولے یا الویات بولے، جو اچھے پڑھائیاں ہوتی ہیں، وظائف ہوتے ہیں، اوراد و وظائف ہوتے ہیں، اس کے ذریعے سے جو ہوتا ہے وہ الویات کہلاتے ہیں۔ تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ الویات سے ہو، اچھے عمل سے ہو، اوراد و وظائف سے اگر جنات کو قبضہ کرنا ہو تو اگرچہ بصولت و سطوت یعنی دبدبہ ہے، مگر اس کا ثمرہ غالباً اپنے کاموں میں شیطان سے ایک قسم کی مدد سے خالی نہیں ہے۔ یعنی اگر الویات سے ہو، اچھے وظائف کے ذریعے سے اگر قابو کرتے ہیں جنات کو، تو اس میں جو وظیفہ کرنے والا ہوتا ہے نا، اس کا دبدبہ ہوتا ہے، وہ اس کی چلتی ہے۔ وہاں الویات کے ذریعے، اچھے اوراد و وظائف کے ذریعے جب آپ جنات کو قابو کرتے ہیں تو اس میں جنات کی زیادہ نہیں چلتی زیادہ آپ کی ہے۔ لیکن اس میں بھی اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اس میں بھی ایک طریقے سے شیطان سے اپنی کام میں مدد طلب کرنا ہے، کیونکہ یہ جو قابو ہوں گے یہ اکثر جنات جو ہوتے ہیں یہ شیطان کے زمرے میں سے ہیں۔ تو یہ شیطان کو اپنی مدد شیطان سے اپنی مدد لینا، بھلے کسی کام کے لیے ہو، کسی کے کام کروانے کے لیے، اپنی کام کے لیے ہو، شیطان سے مدد لینا ہے، اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں یہ بھی درست نہیں ہے۔ جی ہاں، الویات سے بھی اگر کوئی شیطان کو قبضہ کرتا ہے، جنات کو قبضہ کرتا ہے، تو اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک یہ بھی درست کام نہیں ہے۔ مزید لکھتے ہیں کہ کافر شیطان کی مخالطت یعنی ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ضرور موڈی سے تغیر احوال و حدوث سے ظلمت یعنی صحبت شیطان، احوال کی تبدیلی اور گمراہی پیدا ہونے کا سبب ہے۔ اگر مشرک جن آپ کے قبضے میں آ گیا ہے نا، آپ کے پاس کون سا تھرمامیٹر ہے، آپ کے پاس کون سا ایسا اصول ہے یا کون سا ایسا ہتھیار ہے جس سے آپ یہ پتا کر لیں کہ جو قابو میں میرے جن ہو رہا ہے یہ مومن ہے کہ کافر ہے؟ آپ کو تو پتا نہیں ہوگا نا۔ تو کوئی اگر مشرک جن، کفر کرنے والا جن آپ کے قبضے میں آ گیا تو اب آپ اس کافر جن کے شعبت میں رہیں گے، تو اس کی وجہ سے آپ کے احوال میں تبدیلی ہوگی، آپ کے اندر گمراہی پیدا ہونے کا شبہ ہو جائے گا۔ حضرت سیدنا شیخ اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کم از کم وہ ضرر یعنی نقصان کے صحبت جن سے ہوتا ہے کہ یہ آدمی متکبر ہو جاتا ہے۔ جنات کی صحبت میں سب سے کم تر جو نقصان ہوتا ہے وہ یہ کہ وہ آدمی جو جنات کی صحبت اختیار کرتا ہے وہ آدمی متکبر ہو جاتا ہے، والعیاذ باللہ۔ تو راہ سلامت اس سے بعد و مجانبت یعنی دور رہنے میں ہی ہے، یعنی سلامتی کی راہ۔ اعلیٰ حضرت کا آخری جملہ یہی ہے اس باب میں کہ سلامتی اسی میں ہے کہ جنات سے دور رہا جائے۔ تو اس کو قابو کرنے کے عمل کے پیچھے نہ پڑیے، اور اس سے ملاقات کے عمل کے پیچھے بھی نہ پڑیے، اور اس سے کوئی کام کروانے کا چکر ہے اس میں بھی آپ اس چکر میں نہ پڑے رہیے۔ ملنا ہے تیاری کیجئے کہ قیامت کے دن خدا سے ملنا ہے، اگر دیکھنا ہے خدا کو دیکھنا ہے، اللہ کریم کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے قیامت کے دن، اس کی تیاری کیجئے کہ ایک حدیث پاک ہے جو اللہ سے ملنا پسند کرتا ہے اللہ بھی اس سے ملنا پسند فرماتا ہے۔ تو ملنا خدا سے ہے، دیکھنے کی بات ہے، عمل ایسا کیجئے کہ رسول اللہ کا دیدار ہو جائے، اولیاء کرام کا دیدار ہو جائے، غوث و خواجہ کا دیدار ہو جائے، اس طرح کے عمل کیجئے، نہ کہ ایک ایسے عمل کے پیچھے رہی کہ جنات دکھ جائے، جنات سے ہم یہ کام لے لیں۔ یہ باتیں ایسی ہیں کہ حق یہ ہے کہ آپ اس سے دور رہیے۔ یوٹیوب میں آپ کو بہت سارے ویڈیوز مل جائیں گے کہ یہ عمل کر لو تو یہ جنات آ جائے گا، یہ عمل کر لو تو یہ پری آ جائیں گی، یہ عمل کر لو تو وہ آ جائے گا، یہ مل آپ کو جائیں گے، لیکن یہ سارے کا کوئی حاصل نہیں ہے، یہ سارے اعمال کا کوئی حاصل نہیں ہے۔ آپ اس میں نقصان میں پڑیے گا، آپ کا وقت خراب ہوگا، آپ کی وقت کی بربادی ہوگی، اور پھر وقت کی بربادی کے ساتھ کئی بار اس طرح کے عمل کی جو رجعت ہوتی ہے، اس کا جو سائیڈ ایفیکٹ ہوتا ہے نا، وہ آدمی کو پاگل بنا دیتا ہے، گھر والوں سے دور کر دیتا ہے، تنہائی پسند کر دیتا ہے، بہت سارے نقصان اس میں آ جاتے ہیں۔ اس لیے آپ بچیے ان چیزوں سے۔ آپ ہمارے ناظرین میں سے، آپ میرے ویورز ہیں، اس لیے میں نے آپ کے لیے جو صحیح بات ہے وہ پیش کر دیا ہے۔ اللہ کریم آپ کو، ہم سب کو، تمام اہل اسلام کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین، بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔